أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما آمين या रब्बल आलमीन। देखिए, आज हम लोग लेसन नंबर 4 पढ़ रहे हैं, जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे किताबुन दिया गया है दो पेश के साथ। ओके, अब ये दो पेश जो है नकीरा की अलामत होगी। नकीरा इसम, देखिए इसम को हम लोग दो तरह से कर सकते हैं। वसाअत के एतबार से, वसाअत के एतबार से इसम को हम लोग दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। ठीक है, अब ये वसाअत क्या है बोले तो अ, वो एक यानी इसम को हम लोग जो है नंबर के एतबार से, जेंडर के एतबार से, एराब के एतबार से और वसाअत के एतबार से हम लोग डिवाइड करेंगे ना। 4 कैटेगरीज है, तो ये 4th कैटेगरी है इसम का, उसे जिसे कहते हैं वसाअत के एतबार से। इसम दो तरह का होता, एक नकीरा और दूसरा होता मारूफा। ठीक है, नकीरा इसम, मारूफा इसम। अब नकीरा इसम क्या होता? नकीरा यानी कॉमन नाउन जिसे हम लोग कहते हैं ना वो। अब मारूफा यानी खास, स्पेशल इसम, स्पेशल नाम। स्पेशल यानी हमारे लिए खास, यानी एक खास भी हो सकती, वो चंद खास चीजें हो सकते हैं, यानी पर्टिकुलर एक पर्टिकुलर ग्रुप के बारे में या पर्टिकुलर चीज के बारे में हम लोग मुखातिब कर रहे हैं, तो जब हम लोग क्या इस्तेमाल करना? मारूफा इस्तेमाल करना। नहीं, आम बात हो रही, यानी सारे हम लोग इंक्लूड कर रहे हैं। अब जैसा कि हम लोग बोलेंगे जानवर जंगल में रहते हैं। अब जानवर जंगल में रहते बोले तो अब यहाँ पे इसम जानवर इस्तेमाल हुआ है, तो इसका मतलब कि पूरे जानवर ना, मैं कॉमनली बोल रही हूँ, स्पेसिफिकली नहीं, कि पूरे जानवर जो है जंगल में रहते, इस तरह से। तो मैं अगर मैं स्पेसिफिकली बोली कि शेर जो है वो ये वो होते बहुत, अ, जंगल के राजा शेर होता है, इस तरह से बोली, तो मैं पूरे में एक ओनली शेर जो है वो, यानी शेर का वो जो ग्रुप है ना, उसे जो है खास करके बोल रही। तो इस तरह से हम लोग, हमारे बातचीत पर डिपेंड करता कि हम लोग हाँ क्या बात कर रहे हैं, आमतौर पर बात कर रहे हैं या किसी चीज के बारे में, खास चीज के बारे में बात कर रहे हैं। तो वैसे ही अब यहाँ पे भी अरबिक में भी सेम, हर जबान की तरह इसम को भी जो है डिवाइड करे आम और खास के तौर पर। आम जिसे हम लोग कहेंगे नकीरा और खास कहेंगे मारूफा। ठीक है, ये होता उर्दू में इजी हम लोगों को कि आम, और आम यानी कॉमन और खास यानी स्पेशल बोल के। अब उर्दू अरबिक में भी आपको ये बातें जो है, यानी ये वोकैबुलरी जो है मालूम होना चाहिए। नकीरा यानी आम को कहते हैं आम इसम, और मारूफा इसम यानी खास इसम को कहते हैं। ये लिख लीजिए कहीं, नकीरा और मारूफा, नकीरा मारूफा। अब यहाँ पे किताबुन दिया गया है ना, किताबुन, तो यहाँ पे दो पेश आ रहे, दो पेश। यह है कि नकीरा की अलामत है, नकीरा इसम। कैसे पहचाने हम लोग कि ये नकीरा है? दो पेश देख के पहचान लिए कि ये नकीरा इसम है। दो पेश आके नकीरा की अलामत होती, नकीरा इसम की अलामत होती। ठीक है, अब यहाँ पे किताबुन को क्या, इसे हम लोग क्या कर दे रहे? खास कर दे रहे। किताबुन यानी हर किताब, कोई भी किताब हो सकती, वो दुनिया की हर किताब, यानी किताबें पढ़ना अच्छा है। अगर है इस तरह से ज्यादा किताबें पढ़े तो क्या होता? नॉलेज बढ़ता। इस तरह से कुछ सेंटेंस है, तो इसमें क्या है, हम लोग किताबें, किताब या इस तरह से बोल रहे, तो इसका मतलब है वो कोई भी किताब हो सकती, मैथ्स की, फिजिक्स की, लैंग्वेजेस की, अरबिक की, इंग्लिश की, कोई भी किताब हो सकती ना वो, तो हम लोग आम तौर पर बोल रहे। तो इस तरह नकीरा
किताबुन यानी कोई भी किताब हो सकती, वो पूरे किताबें भी हो सकते दुनिया के यानी हम लोग इसमें सारे आ जाते, दुनिया के पूरे किताबें हम लोग इंक्लूड कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग कॉमनली बोल रहे कि किताबें पढ़ने से जहन बढ़ता बोल के। अब नेक्स्ट यहाँ पे आप गौर कर सकते हैं, अल ऐड हो रहा। अल क्या कर दे, अल की वजह से नकीरा इसम जो है खास इसम बन जाता, अल आने की वजह से। अब ये अल का माना क्या होता बोले तो, अल इंग्लिश में हम लोग इसका तर्जुमा करेंगे दी, द, जैसा कि आप लोग देखे होंगे, दा या दी जो भी बोलेंगे आप, अल यानी द। अब उर्दू में इसका क्या तर्जुमा होगा बोले तो, खास, सॉरी, उर्दू में से हम लोग खास भी बोल के कर सकते हैं, तमाम, खास, इस तरह के। तो अब ये अल आने की वजह से क्या हो गया, देखिए अल किताबु, दो पेश नहीं है, अब यहाँ पे एक पेश हुआ। तो जब भी अल आएगा ना, आखिरी हर्फ, जो हमारे वर्ड के आखिरी हर्फ पर एक ही हरकत आएगी, इधर पेश आएगा, इधर जबर आएगा, इधर जेर आएगा, लेकिन तनवीन कभी भी नहीं आता। ये आप लोगों को याद रखना है, अगर अल आ गया तो दो पेश, दो जबर, दो जेर, यानी तनवीन, तनवीन नहीं आता। तनवीन, तनवीन क्या है, दो पेश, दो जेर, दो जबर को हम लोग तनवीन कहते हैं। अल आ गया तो तनवीन नहीं आता। अल और तनवीन का वो आपस में बनता नहीं है, ठीक है, कभी भी एक साथ नहीं आ सकते, कभी भी नहीं आ सकते, एनिमीज है ये, अल और तनवीन। हम लोग इस तरह से नहीं कर सकते, अल किताबुन बोल के नहीं होता, बोलने के लिए भी बहुत मुश्किल हो रही, अल किताबुन। और तजवीद में भी, अगर क़िरात में भी इस तरह से पढ़ेंगे तो ब्रेक हो जाता, यानी फ्लो नहीं रहता, तो ये दुश्वारी है ना इसमें। तो अल जब भी आएगा तो लास्ट में, लास्ट हर्फ पर एक ही हरकत आएगी, अल किताबु। अब ये क्या हो गया, मारुफा हो गया, मारुफा, मारुफा इसम, मारुफा इसम हुआ है, क्यों, अल की वजह से। देखिए आप, अल की वजह से ये मारुफा हो गया, और आखिर में एक ही पेश आ रहा। तो इस तरह से किताबुन नकीरा है, अब नकीरा इसम दिए तो आप उसे मारुफा में किस तरह से तब्दील करेंगे, अल डाल देंगे, अल ऐड करेंगे, और लास्ट में जो भी लेटर आएगा उसे एक पेश देंगे, ठीक है। ये आके वाहिद इसम के लिए। अब मुसन्ना अभी हम लोग नहीं पढ़े, मुसन्ना के मिसालें नहीं देखे, और ये जमा के मिसालें नहीं देखे, जैसा हम लोग वाहिद को नकीरा से मारुफा कर रहे हैं, उसी तरह मुसन्ना को भी करना रहता, और जमा को भी करना रहता, वो आगे देखेंगे। अब प्रेजेंटली बस इतना सिंपल की वाहिद इसम, अ, वाहिद इसम नकीरा फॉर्म और वाहिद इसम का मारुफा हम लोग देख रहे। अब नेक्स्ट एग्जांपल देखिए, कुरआनुन दिया गया, कुरआनुन। अब यहाँ पे दो पेश की अलामत है, नकीरा हुआ, यानी इसका तर्जुमा आप करेंगे, कोई कुरआन, यानी कुरआन है बोल के करिए, प्रेजेंटली इसका तर्जुमा कुरआन है। इंग्लिश में इसका करेक्ट आएगा तर्जुमा की ए कुरआन, ओके इसे छोड़ दीजिए, किताबुन का तर्जुमा हम लोग कर सकते ए बुक बोल के, यानी ए बुक, ए बुक यानी कोई बुक, एनी बुक बोल के उसका आएगा तर्जुमा। जब अल किताबु आएगा तो अल का तर्जुमा दी, किताबुन यानी बुक, दी बुक, ए बुक, दी बुक, इसमें बहुत फर्क होता है ना इंग्लिश में। ए बुक बोले तो कोई भी बुक हो सकती है, कोई भी बुक, जस्ट जनरली कोई बुक। जब दी बुक है तो दी बुक हम लोग जब भी आएगा, दी का माना होता है वो स्पेसिफिक बुक, जिसके, यानी वो स्टोरी में जो किताब, यानी मे बी अरेबिक बुक की बात हो रही, तो जब भी, अब बार बार हम लोग अरेबिक बुक बोल के नहीं लिख सकते था, दी बुक बोल के लिख दिए तो वही, यानी खास बुक के बारे में बात हो रही बोल के, यानी दी बुक या यानी खास बुक। अब यहाँ पे कुरआनुन, इसका हम लोग तर्जुमा करेंगे कुरआन है, अल कुरआनु का तर्जुमा करेंगे कुरआन, बस कुरआन। अल कुरआनु का तर्जुमा आप आगे सिर्फ कुरआन करिए। ऐसा क्यों हम लोग कुरआनुन
کا ترجمہ ہم لوگ قرآن ہے بول کے کیوں لے رہے بولے تو کیونکہ آپ فرسٹ لیسن میں کیا پڑھے تھے؟ انتا ولدن، دیکھیے انتا یعنی تو، ولدن لڑکا ہے، ایسا کرے نا اسے جملے میں ٹرانسلیشن، اسی وجہ سے یہاں پہ بھی وہی ٹرانسلیشن ہم لوگ یوز کریں گے، نہیں تو آپ لوگ کنفیوز ہو جاتے. اوکے، درسن، درسن یعنی اس کا معنی ہوتا کوئی درس، عام درس، عام طور پر کوئی بھی درس ہو سکتا، سبق 1، سبق 2، سبق 30، یعنی کوئی بھی، تو وہی معنی تو وہی آئیں گا کوئی درس، لیکن ٹرانسلیشن ہم لوگ کریں گے درس ہے، درسن یعنی درس ہے، کیونکہ یہ آئے کہ جملے میں آخر میں آئیں گا، اس لیے ہم لوگ اس کا ترجمہ درس ہے بول کے کریں. اب یہاں پہ الدرسو، الدرسو، اب دیکھیے اب ہم لوگ الدرسو نہیں پڑھ رہے، بہت سارے اسٹوڈنٹس کرتے الدرسو، نہیں کرنا اس طرح سے، الدرسو، کیونکہ یہاں پہ تشدید آ گیا نا، تشدید والا لیٹر آ گیا ہے، تو اس وجہ سے ہم لوگ آ کے لام کو سائلنٹ کر دیں گے اور ڈائریکٹلی الف کو دال کو ملا دیں گے، الدرسو. تو ہم لوگوں کو الگ سے ٹاپک ہے سن لیٹرز، مون لیٹرز بول کے، وہ ٹاپک ہم لوگ پڑھ کے جو بھی سن لیٹرز ہے، جو بھی مون لیٹرز ہے، ان کو یاد رکھنا پڑتا. جب بھی سن لیٹرز آئیں گے نا، جب آگے ہم لوگ کیا کریں گے، لام کو سائلنٹ کر دیں گے. اگر مون لیٹرز آئے تو ہم لوگ آ کے لام کو پڑھیں گے اس طرح سے. تو یہاں پہ الدرسو، اب ال آ گیا ہے تو یہ کیا ہوا، یہ خاص سبق میں بھی لیسن، اب جو ہم لوگ پڑھے لیسن نمبر 4، تو یہی لیسن. اب لیسن 1، لیسن 2، ہر لیسن اس میں شامل نہیں ہوتا، کوئی درس بول کے ایک خاص درس. اب ہم لوگ 4 لیسن پڑھ رہے ہیں نا، وہی یہاں پہ الدرسو کا معنی. نیکسٹ دیکھیے دینن، دینن یعنی دین ہے، دینن دین ہے، یعنی کوئی دین ہو سکتا، وہ کوئی بھی دین. اب یہاں پہ الدینو، الدینو یعنی خاص دین، جیسے آپ لوگ کریں گے دین، دین ان کا ٹرانسلیشن دین ہے، الدینو دین. نیکسٹ بیتن گھر ہے، بیتن گھر ہے، البیتو گھر، البیتو گھر. اب یہاں پہ آپ لوگوں کو یہاں پر بھی دیا گیا ہے، بس آپ لوگوں کو جو ہے اعراب لگانا ہے. الکتاب، کاف کے نیچے زیر، تا پر زبر، اس طرح سے لگا کے اسے کمپلیٹ کر دینا. اب نیکسٹ یہاں پہ دیکھیے البیتو، البیتو ال سے شروع ہوا نا، یعنی خاص ہے، یہ آ کے لکھیں گے البیتو معروفہ، ٹرانسلیشن گھر، بس البیتو معروفہ، ٹرانسلیشن گھر. نیکسٹ الولدو، کیونکہ ال سے آ رہا تو یہ بھی ہوا معروفہ، اور نیچے لکھیں گے ٹرانسلیشن لڑکا. الکتاب معروفہ اسم، اور اس کا ٹرانسلیشن ہوگا کتاب. خاص لکھنے کی ضرورت نہیں، لیکن سمجھنا ہے کہ یہ خاص کتاب کے بارے میں بات ہو رہی، سمجھ گئے نا، خاص کتاب ہے یہ. اب یہاں پہ خاص بول کے لکھنے کی ضرورت نہیں. نیکسٹ الورقو، یہ بھی یہاں پہ ال آ رہا نا، تو یہ بھی معروفہ ہوا، معروفہ. اور الورقو یعنی پتا، پتے کو کہتے ہیں ہم لوگ الورقو، پتا. نیکسٹ الجملو ہے، الجملو آپ کو لکھنا ہے کہ معروفہ، جمل یعنی الجملو یعنی خاص اونٹ کو کہتے، یعنی جس لکھیے اونٹ لکھیے، لیکن آپ کو وہ ذہن میں ہونا چاہیے خاص، نہیں تو بریکٹ میں خاص بول کے لکھیے، مسئلہ نہیں. الفرسو گھوڑا، یہ بھی معروفہ ہے. الحمارو، الحمارو معروفہ، حمار یعنی گدھے کو کہتے، ڈونکی، الحمارو گدھا. القردو یہ بھی معروفہ ہے، القردو یعنی بندر. الکلبو، کلبو یعنی کتا، یہ بھی کیا ہے، معروفہ اسم ہے. الدرسو، الدرسو معروفہ ہے، درس لکھ سکتے، سبق لکھ سکتے اس کا ترجمے میں. البیتو معروفہ اسم گھر. الرجلو معروفہ اسم، الرجلو یعنی آدمی.
اب نیکسٹ دیکھیے یہاں پہ دیا گیا ہے پڑھو اور لکھو، پڑھو اور لکھو۔ اب آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ قرآن، دین، اسلام، یہ جو آخر میں لاسٹ لیٹر آ رہا نا، اس پر کوئی حرکت نہیں دیا گیا ہے، یہاں پہ حرکت نہیں ہے یہاں پہ، تو ہم لوگوں کو حرکت ڈالنی ہے۔ اب یہاں پہ غور کریے کہ قرآن ہے، یہاں پہ سوری قرآن دیے، اب یہاں پہ کوئی ال نہیں آ رہا، اگر ال آیا تو آخر حرف پر ایک پیش آئے گا، اب یہاں پہ ال نہیں ہے، اس لیے ہم لوگ لاسٹ لیٹر پر کیا کریں گے، دو پیش ڈال دیں، قرآن، اور قرآن لکھیں گے، یا کہ نکیرہ ہے، نکیرہ ہے، اور اس کا ٹرانسلیشن کیا ہوگا، قرآن ہے، قرآن ہے، ٹھیک ہے، قرآن ہے اس کا ترجمہ۔ اب نیکسٹ سیم دین بول کے دیے، ال نہیں ہے نا یہاں پہ، اس لیے نون پر کیا کریں گے، دو پیش، پورا اعراب لکھنا چاہ رہے تو بھی لکھیے، دینن، سیم نکیرہ، دینن کا ترجمہ ہوگا دین ہے، اسلام، اسلامن، ایکچوئل میں یہ اسلامن ہے، اسلامن، اسلام ہے، رجولن، آدمی ہے، نیکسٹ درسن، سبق ہے، عربیون، عربی ہے، جملن، اونٹ ہے، حمارن، گدھا ہے، کلبن، کتا ہے، قردن، بندر ہے، فرسن، گھوڑا ہے، اوکے، ولدن، لڑکا ہے، اس طرح سے، اوکے، قرآن، قرآن ہے، دین، دین ہے، اسلام، اسلام ہے، رجل، آدمی ہے، درس، درس ہے، عربی، عربی ہے، جمل، اونٹ ہے، حمار، گدھا ہے، کلب، کتا ہے، قرد، بندر ہے، فرس، گھوڑا ہے، ولد، لڑکا ہے۔ اب ساتھ میں آپ نکیرہ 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 بول کے بک میں لکھیے، تاکہ آپ کو عادت ہو جائے کہ معرفہ نکیرہ یہ دو بھی جو ہے عادت ہو جانا، اس لیے اگر یہ تھوڑا کر دیے تو لیسن کمپلیٹ ہو جاتا مکمل۔ اب یہاں پہ دیکھیے ملا کے دیے، اوپر پہلے کیا دیے، یہاں پہ پورا جو ہے معرفہ اسم دیے، پھر آ کے آپ لوگوں کو نکیرہ اسم دے کے پریکٹس کرا، اب یہاں پہ مکس دیے، نکیرہ اور معرفہ دو بھی مکس دیے، اب آپ لوگوں کو فائنڈ آؤٹ کرنا ہے کہ یہ نکیرہ ہے، معرفہ ہے، اور ساتھ میں آپ کو اعراب بھی ڈالنا ہے اور ٹرانسلیشن بھی کرنا ہے۔ فرسٹ ون دیکھیے، الدرسو، ال ہے نا یہاں پہ، آپ کو ال نظر آ گیا تو آنکھ بند کر کے آپ لاسٹ میں ایک پیش لکھ دیں گے، اور ال یہ تو معرفہ کی علامت ہوتی، تو آپ لکھیں گے معرفہ، معرفہ بول کے لکھیں گے، اور پھر بعد میں 3 کالمز بنائیں گے، پہلے الدرسو، پھر آگے وسعت بول کے لکھیے، یہاں پہ وسعت کا کالم ڈالیے، اور پھر بعد میں معنی یا ترجمہ، ترجمہ بول کے لکھیے، لکھ کے الدرسو، ال جو ہوتی نا یہ آگے معرفہ کی علامت ہے، تو یہاں پہ وسعت کے نیچے آپ لکھیں گے معرفہ، اور معنی میں لکھیں گے درس، اونلی درس۔ اب نیکسٹ دیکھیے اسلام ہے، یہاں پہ ال نہیں ہے، ال نظر نہیں آ رہا، تو یہ آگے نکیرہ ہے، اس لیے دو پیش ڈال دیں گے، اسلام، اور بول دیں گے یہ کہ یہ نکیرہ ہے، وسعت کے نیچے لکھیں گے نکیرہ، اور ترجمے کے نیچے لکھیں گے اسلام ہے، کیا لکھنا ہے آپ کو اسے، اسلام ہے، یعنی کوئی اسلام، سوری اسلام ہے، اوکے۔ نیکسٹ دیکھیے دین، دین یہ بھی آگے نکیرہ ہے، تو آپ کریں گے اسے دینن، دینن، اس کا ترجمہ ہوگا دین ہے۔ اب یہاں پہ اسلام یہ آگے اس میں نہیں دینا چاہیے تھا، کیونکہ یہ آگے معرفہ میں ہی آتا، اسلام، کوئی اسلام نہیں نا، اسلام ایک ہی ہوتا، جو اسلام ریلیجین، تو یہ خاص میں ہی آتا، اگر یہ دو پیش کے ساتھ آیا تو بھی یہ آگے آپ کو جو ہے معرفہ میں ہی آتا ہے، اس کے بارے میں ہم لوگ بعد میں پڑھیں گے، اسے اسم عالم کہتے ہیں، یہ بعد میں پڑھیں گے، یہ اسلام ایک چھوڑ دیجئے آپ لوگ۔ نیکسٹ رجلن،
रजुलुन है, देखिए रजुलुन, यहाँ पे अल नहीं है ना तो दो पेश डाल देंगे, फिर दो पेश आगे किसकी अलामत है, नकीरा की, तो नकीरा लिखना है और साथ में ट्रांसलेशन करेंगे आदमी है। हिमारुन, हिमारुन गधा है, ये भी नकीरा इसम है। अल फरसु, अल या के किसकी अलामत है, मारूफा की, तो ये यहाँ पे आएगा एक पेश आएगा अल फरसु, और इसका तर्जुमा घोड़ा, अल फरसु घोड़ा। नेक्स्ट देखिए जमालुन, जमालुन नकीरा इसम, जमालुन यानी ऊंट है। अल कल्बू, अल कल्बू कुत्ता, सिर्फ कुत्ता क्योंकि मारूफा है। अल बैतू घर, अल बैतू घर। अल कुरआनु कुरआन। नेक्स्ट क्या है, रसूलुन, रसूलुन, रसूलुन रसूल है, नकीरा इसम है, रसूलुन रसूल है, इसका तर्जुमा इस्लामुन, इस्लामुन इसे छोड़ दीजिए। नेक्स्ट अल अरबू, अल अरबू यानी खास अरब, अल अरबू, तो तर्जुमा लिखेंगे आप अरब, बस अरब। अरबियुन, अरबियुन यानी अरबी है, दो पेश आ रहा ना, ये नकीरा हुआ, अरबियुन यानी अरबी है। अल जन्नतु, अल जन्नतु क्या है ये, अल जन्नतु, अल आने की वजह से आखिरी हर्फ में एक ही पेश आएगा, अल जन्नतु, तर्जुमा जन्नत। और ये क्या है, ये मारूफा इसम है क्योंकि अल आ रहा यानी खास इसम है, मतलब खास जन्नत बोल के। नेक्स्ट अल इल्मु, अल इल्मु ये भी क्या है, खास इल्म है, ये आप लिखेंगे इल्म, खास आके ब्रैकेट में डालिए इल्म, और ये आगे मारूफा है क्योंकि अल आ रहा है यहाँ पे। इर्दुन, इर्दुन अल नहीं है ना तो दो पेश डाल देंगे, अल रहा तो ये एक पेश डाल देंगे, अल नहीं रहा तो दो पेश डाल देंगे, ये आ जाना आपको, अल रहा तो ये एक पेश, यहाँ पे भी अल आ रहा तो अल ही मारू। फरसुन अल नहीं है तो दो पेश आएगा। नेक्स्ट अल है इधर, अस्सगीरु ये एक पेश आएगा। कबीरुन अल नहीं है तो दो पेश आएंगे, ठीक है ना, अल रहा तो एक पेश आता, अल नहीं रहा तो दो पेश आता, ये अच्छे से आ जाना। अब मारफा नकीरा आपको नहीं आया तो भी एटलीस्ट इतना तो भी आना कि अल नहीं रहा तो दो पेश आता, अल रहा तो एक पेश आता। अब इसका तर्जुमा आप लोग करेंगे, यहाँ से ना करना है। किरदुन, किरदुन दो पेश है तो इसका तर्जुमा करेंगे बंदर है। अल जमलू क्योंकि अल से आ रहा ना, क्या लिखेंगे आदमी, सॉरी सॉरी, अल जमलू यानी ऊंट, ऊंट सिर्फ ऊंट। जहरुन फूल है, जहरुन फूल, ये दो पेश को हम लोग आगे है में कर ले रहे हैं, तर्जुमा फूल है। अलवरकू सिर्फ पत्ता लिखना है आपको, सिर्फ पत्ता। नेक्स्ट अल हिमारू गधा। फरसुन घोड़ा है, दो पेश का हम लोग है में कर लेना तर्जुमा, ऐसा याद रखिए, फरसुन घोड़ा है। अस्सगीरु अल से आ रहा ना छोटा बस। कबीरुन दो पेश के साथ आ रहा तो बड़ा है, दो पेश का तर्जुमा है में कर रहे, बड़ा है, इस तरह से। अल्हम्दुलिल्लाह।